Now, presenting to you the Academy. नाज़रीन, मैं डॉक्टर इकबाल अहमद वर्ल्ड न्यूज़ की जानिब से यह ख़ास प्रोग्राम हो रहा है। इस प्रोग्राम में आज की ख़ास शख्सियत जनाब सिराज कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो इंडिया इस्लामी कल्चरल सेंटर के सदर हैं, और इनकी खिदमत जो ख़ास तौर से कौम मिलत की है उसे हम हमेशा याद रखेंगे। आज ख़ास मौजू अलीगढ़ के ख्वाबों की ताबीर, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, सर सैयद अहमद ख्वाबों की ताबीर, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और फिर उसकी एक सिलसिले की कड़ी सर सैयद म्यूज़ियम, जिसकी बात अभी शुरुआती दौर में है, बहुत ही इब्तदाई मरहले से ये गुजर रहा है। उम्मीद है कि ये काम भी पूरा अंजाम होगा और इसी सिलसिले में जो सर सैयद म्यूज़ियम का ख्वाब हमारे सिराज कुरैशी साहब ने देखा है और इनकी ख्वाहिशात के हिसाब से ये चाहते हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के तमाम पुराने तलबा जो मुल्क और बैरून मुल्क में अलग अलग ओहदों पर फायज हैं, उनके ताउन की ज़रूरत है। बग़ैर उनके ताउन के ये ख्वाब जो अलीगढ़ सर सैयद अहमद ख़ान का था, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी वाला, इसके बाद जो एक दूसरा है सर सैयद म्यूज़ियम का, जो कि अलीगढ़ से निकलकर दिल्ली आने वाला है, आज हम इसी पे बात कर रहे हैं जनाब सिराज कुरैशी साहब से। सिराज साहब, जैसा कि पहले भी आपसे बातचीत की गई है और उसी सिलसिले की अगली कड़ी है कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो सर सैयद के ख्वाबों की ताबीर थी, उसके बाद सर सैयद के जो कारनामे हैं ये पूरी दुनिया में नुमायाँ हैं, लेकिन सर सैयद को वो मुकाम जो असल होना चाहिए था, जिसकी कसक मुझे भी है और तमाम अलीगढ़ के तलबा को है कि सर सैयद ने जो ख्वाब देखा था क्या हम उसे पूरा कर पाए हैं, और इस सिलसिले में जो आप चाहते हैं सर सैयद म्यूज़ियम की शक्ल में, आप उस पर बताएँ कि आप किस तरह से चाहते हैं कि अलीगढ़ के जो ओल्ड बॉयज़ हैं इससे जुड़े। देखिए, जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि इस प्रोजेक्ट थोड़ा सा बड़ा प्रोजेक्ट होगा, बहुत बड़ा भी नहीं है, लेकिन इस प्रोजेक्ट के अंदर मैं चाहता हूँ कि हर एक आदमी इसके साथ जुड़े। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ अलीगढ़ मुस्लिम ओल्ड बॉयज़ स्टूडेंट से जुड़े, क्योंकि उनका दायरा भी बहुत बड़ा है। पूरी दुनिया के अंदर जो हैं ओल्ड बॉयज़ जो हैं वो फैले हुए हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि वो अपने कारोबार से या अपनी अपनी बहुत अच्छी जगहों पर वो ताजिन हैं। मैं चाहता हूँ कि इस प्रोजेक्ट को जब मैं शुरू करूँगा तो इंशाअल्लाह मैसेज सभी को दूँगा। जैसे कि उस दिन प्रोग्राम के अंदर जब ये चल रहा था यूनिवर्सिटी के अंदर, तो वहाँ के जितने भी डीन्स, प्रोफेसर्स, टीचर्स, उन्होंने सुना तो वो बड़े खुश हुए, और ख़ास तौर पे हमारे वाइस चांसलर साहब ने तो इसको बहुत ही सराहा कि अगर इस मिशन पे काम हो रहा है तो हमारी तरफ से पूरा ताउन जो है वो सर सैयद म्यूज़ियम कह लीजिए या म्यूज़ियम कह लीजिए, उसके लिए हम लोग पूरा ताउन देंगे। मैं ये उम्मीद करता हूँ कि जितने भी यूनिवर्सिटी से लोग जुड़े हुए हैं, सर सैयद की ज़ात से लोग जुड़े हुए हैं, उनका कंट्रीब्यूशन की भी शक्ल में हो, उसका हम वेलकम भी करेंगे और उसकी सजावट भी हो जाएगी। म्यूज़ियम के अंदर उसका एक बाकायदा डिस्प्ले होगा। मैं चाहता हूँ कि जब म्यूज़ियम बने तो इतना अच्छा बने कि उसके अंदर हर वो चीज़ मौजूद हो जो सर सैयद को अजीज़ थी, और जिन जिन लोगों के पास भी मैंने किया था, जिसके पास भी सर सैयद की कोई भी ऐसी तारीख़ी चीज़ मौजूद है किसी भी शक्ल में, वो हमको डोनेट करें और हम लोग जो है उस म्यूज़ियम के अंदर उसको रखेंगे। मैंने बहुत सारे म्यूज़ियम देखे हैं दुनिया में, लेकिन म्यूज़ियम की सबसे बड़ी खूबी ये होती है कि म्यूज़ियम से लोगों का अटैचमेंट होना चाहिए, लोग उसको देखने के लिए आए हैं। और क्योंकि सर सैयद का दायरा इतना बड़ा है, मैंने उसके कहते जैसे सर सैयद की इनफरादी हैसियत नहीं है, उनकी एक इंटरनेशनल हैसियत है और उनकी एक इंस्टीट्यूशनल हैसियत है। जब उनकी इतनी बड़ी हैसियत है तो मैं समझता हूँ कि हर जगह उनके ओल्ड बॉयज़ जो हैं अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के, वो आपको सब जगह मिलेंगे। क्योंकि मैं दुनिया में दौरा करता रहता हूँ तो पता लगता है कि यहाँ भी मौजूद है, वहाँ भी मौजूद है। बल्कि यही नहीं, जब मैं कहीं भी जाता हूँ किसी मुल्क में और उनको ये इत्तला मिलती है कि मैं आ रहा हूँ, बाकायदा मेरा भी वेलकम करते हैं वो, और मेरे लिए वो प्रोग्राम भी करते हैं, लोगों को बुलाते हैं। मेरी ख्वाहिश ये है कि मैं चाहता हूँ कि इस प्रोजेक्ट का मैसेज एक तो ये जाना चाहिए कि प्रोजेक्ट आ रहा है, दूसरा ये है कि इस प्रोजेक्ट के अंदर मैं चाहता हूँ कि सब लोग जुड़ें, चाहे वो एक पैसे का कंट्रीब्यूशन करें
میں چاہتا ہوں کہ ہر ایک آدمی کا کنٹریبیوشن اس میں اس طریقے سے آئے کہ ان کو یہ لگے کہ میں بھی اس کا حصہ ہوں. یعنی بالکل سر سید کے پیٹرن پہ. بالکل جس طرح سے سر سید نے جیسے سر سید نے میں نے عرض کیا تھا کہ جیسے جھولی پھیلا کے انہوں نے لوگوں سے بھیک مانگی, انہوں نے ہاتھ پھیلایا لوگوں سے, یہاں تک کہ غربا سے بھی انہوں نے پیسے دے دیے, فقیر ہے اس سے بھی کہا کہ تم بھی کچھ کنٹریبیوٹ کرو. تو اس طرح سے انہوں نے اپنی کوئی شرم لحاظ جو ہے اس معاملے میں بالکل نہیں کی. اور انہوں نے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ انہوں نے ڈانس بھی کیا لوگوں کو دکھانے کے لیے. مطلب یہ انہوں نے اب اس ویژن کا آدمی تو کوئی پیدا ہونے والا نہیں ہے صاحب. جی ہماری کمیونٹی میں تو میں نہیں سمجھتا کہ اس ویژن کا یا ان کی شخصیت کو کوئی لے, میں ایسا نہیں سمجھتا. اس کا ریفلیکشن بھی دور دور تک نہیں ہے, وہ ہونے والا نہیں, میں نہیں سمجھتا. لیکن کیا ہے کہ ان کی شخصیت کو دیکھیے, اگر ان کو میں نے کہا تھا کہ ان کو سب سے اچھا اخلاقی عقیدہ پیش کرنے کے لیے سب سے بڑا یہی ہم کو کام کرنا چاہیے کہ ان کی جو یادیں ہیں ان کو زندہ رکھیں اور آنے والی نسلوں کو یہ دکھائیں کہ سر سید کا اتنا بڑا کارنامہ ہوا ہے. ایک یونیورسٹی ہی نہیں بنائی انہوں نے لوگوں کو جوڑ بھی دیا. ایسے ایسے لوگ پیدا ہو گئے جو ہر فیلڈ کے اندر جڑ گئے ہیں, چاہے وہ سیاست ہو, چاہے وہ تعلیم ہو, چاہے پورا ایک فلسفہ تھا ان کے. وہ انہوں نے, اب ان کے بارے میں بہت ساری چیزیں کہی جاتی ہیں, جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ وہ تو حرفن مولا تھے. جی, اور اس طرح کے لوگ جو ہیں دنیا میں بہت کم پیدا ہوتے ہیں, اور ان کو سوائے اس کے کہ دعا کر سکتے ہیں ان کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو ہمیشہ جنت الفردوس کے اندر ایک اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور ہم لوگ جو ہیں ان کی یاد کے اندر ایسے ایسے کام کریں جو آپ سب لوگوں کو یاد رہے. خاص طور پہ آنے والی جو ینگ جنریشن ہے, جو نئی نسل ہے, اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ اس کے لیے کچھ ایسا کیا جائے کہ ان کو یہ لگے کہ ہاں ایسا ایک رول ماڈل ہمارے پاس تھا جس نے کہ ایک تاریخ یہاں پہ جو ہے رقم کر دی یونیورسٹی بنانے کے بعد, اور جس سے اب تک کروڑوں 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 بچے جو ہیں وہ نکل چکے اور وہ اپنی روزی روٹی سے جڑ چکے ہیں. اور یہ بھی بات ہے کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے پڑھے ہوئے جتنے بھی بچے نکلے ہوئے ہیں اچھے مقام پر تو ہیں ہی, لیکن وہ عزت بھی بہت کرتے ہیں. سر سید کے لیے ان کے دل اور دماغ کے اندر ایک وہ مقام ہے جس کو میں ریڈ کر سکتا ہوں, جس کو میں پڑھ بھی لیتا ہوں, سمجھ بھی لیتا ہوں. اس لیے میں قدر کرتا ہوں سر سید کی کہ انہوں نے ہر دل کے اندر اپنا ایک گھر بنا لیا ہے. اور یہ بہت خوشی کی بات ہے کہ ایک چھوٹا سا بچہ جو ان کے اسکول میں پڑھ رہا ہے یونیورسٹی کے, اور وہ چاہے بہت بڑی ڈگری وہاں سے لے کے نکلا ہو, سب ان کی بے عزت کرتے ہیں. نہیں, لیکن ایک چیز جو نئی جنریشن کی آپ نے بات کی, تو سر سید نے جو فلسفہ دیا تھا کہ ایک ہاتھ میں قرآن ہو دوسرے ہاتھ میں سائنس ہو, جی, تو نئی جنریشن کچھ ایسا لگتا ہے کہ نئی جنریشن اس فلسفے سے دور ہو گئی ہے؟ دیکھیے یونیورسٹی کو میں ایک اور بھی چیز کہنا چاہتا ہوں کہ یونیورسٹی کے اندر ریسرچ ڈیولپمنٹ جو ہے نا اس کو تھوڑا ایکسپینڈ کرنا چاہیے. R&D ڈپارٹمنٹ جو ہے تو اس کے لیے یونیورسٹی اگر آگے بڑھے تو نئی جنریشن کو اس کا بہت فائدہ ہوگا. دیکھیے آج آنے والے ٹائم کے اندر جو ہے وہ ہم لوگ ماڈرن ٹیکنکس کے اوپر ہی جا سکتے ہیں. جو انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے اسی کو زیادہ بھروسہ کر سکتے ہیں, اور وہ اتنی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے. یہ موبائل ٹیلی فون یہ وہ سب چیزیں جو ایسی آ گئی ہیں کہ اس سے دنیا سمٹ بھی گئی ہے, اور دنیا جو ہے وہ بہت دور بھی ہو گئی ہے. کیونکہ آدمی کی استعمال کی چیزیں جو ہو گئی ہیں تو آدمی کو کچھ رشتے ایسے ہیں جن ان اکوپمنٹس نے رشتوں کو دور کر دیا, موبائل نے رشتوں کو دور کر دیا. لیکن اگر اور سائنٹیفک چینجز بھی دیکھیں آپ, سائنٹیفک چینجز ان اکوپمنٹس کی وجہ سے اس ٹیکنالوجی سے کافی پھیل گئی ہے. ایسا دونوں کے ہر چیز کے نفع نقصان تو ہوتے ہیں. جب کوئی نئی چیز آتی ہے تو اس کے نفع نقصان ہمیشہ رہتے ہیں. لیکن پھر بھی کیا ہے کہ ہمیں IIT کے اندر ریسرچ کرنی چاہیے. ہمیں ایسے ایسے اسکالرس جو ہے یونیورسٹی میں لینے چاہیے جن کا ایک ویژن ہو, اور جو آگے یونیورسٹی کو بڑھائیں آگے, اور نوجوانوں کو, یوتھ کو جو ہے وہ ایک نئی چیز جو ہے سکھائی جائے, بتائی جائے. آپ نے بھی کچھ دن پہلے پڑھا تھا کہ انڈین 14 سال کی لڑکی نے سائنٹیفکلی کچھ انعام حاصل کیا امریکہ میں. جی, اس کو کیا ہے ٹائمس کے میگزین کے اوپر فرنٹ پیج پہ اس کو جو ہے اس کا فوٹو دیا گیا. تو اچھا لگتا ہے کہ 14 سال کی لڑکی نے اتنا اپنے آپ کو ڈیولپ کر لیا کہ اس نے سائنس کو سمجھ لیا. قرآن شریف کے اندر بھی میں نے ایسے بتایا تھا کہ سائنس اور قرآن جو ہے نا وہ ایک دوسرے سے الگ نہیں ہے. یعنی قرآن شریف نے سائنس جو ہے نا اس کو بہت بڑھاوا دیا ہے, اور قرآن شریف میں ساری سائنٹیفک چیزیں جو ہے موجود ہیں. اب اس کو ایکسپلور کون کرے گا؟ یہ جو لوگ عقل مند سے جنہوں نے ریسرچ کر لی, انہوں نے قرآن شریف سے بہت ساری چیزیں واپس کر لی, انہوں نے اس میں سے بہت کچھ لے لیا. سائنٹسٹ نہیں مانیں گے کہ انہوں نے قرآن شریف سے حاصل کیا ہے, لیکن آج ہر چیز جو بھی بنتی ہے, نئی چیز آتی ہے, قرآن شریف میں اس کا ذکر ہے. اب کیا ہے کہ اس کے الفاظ کے اوپر, اس کے مضمون کے اوپر, اس کے
क्या नाम है तफसीर को बड़ा गौर से जाएं तो पता लगेगा कि इसके अंदर हर वो चीज़ मौजूद है जो दुनिया में नहीं है। और सबसे बड़ी किताब जो है वो यही है जिसके अंदर दीन भी है, दुनिया भी है। ऐसी किताब है जिसके अंदर पूरी नॉलेज है, ऐसी किताब है जिसके अंदर पूरी साइंस है, ऐसी किताब है जिससे बढ़ के कोई दूसरी किताब हो नहीं सकती। और उसके अंदर लिख दिया गया है, मुताबिक दिया गया है कि कोई भी एक भी उसके अंदर से जुमला जो है ना वो भी जो है वो नहीं बना सकता कोई आदमी या कोई भी इंसान जो कुरान शरीफ में लिखा गया है। नाज़रीन, अभी हम गुफ्तगू कर रहे थे जनाब सिराज कुरैशी साहब के साथ। ये बोल्ड न्यूज़ की जानिब से ये ख़ास बातचीत हो रही थी जिसमें अभी जैसा कि सिराज साहब ने बताया कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की अगली कड़ी सर सैयद म्यूज़ियम की शक्ल में दिल्ली में इंशाअल्लाह ज़रूर कायम होगा। और इसके लिए इनकी जद्दोजहद यही है कि जिस तरह से सर सैयद ने अपनी ज़िंदगी में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का जो ख्वाब देखा था और उसकी जो ताबीर उन्होंने सोची थी आज कहीं ना कहीं हमें देखने को मिल रही है। और सिराज साहब के दिल में वही जज्बा है जिस तरह से सर सैयद ने चाहा कि पूरी कौम से हर तरह का कंट्रीब्यूशन दिया जाए ताकि कौम का हर फर्द अपने को सुरखरू महसूस करे कि ये जो तालीमी इदारा बना है उसमें उसका भी कहीं ना कहीं हाथ है। लिहाजा इसी तरह से सर सैयद म्यूज़ियम जब कायम होगा तो ये चाहते हैं कि अली और नॉन अली सभी लोग इसमें बढ़ चढ़ कर ताउन करें और उसमें वो सुरखरू हों। नाज़रीन, ये प्रोग्राम बोल्ड न्यूज़ की जानिब से आप देख रहे हैं। इस बोल्ड न्यूज़ को आप लाइक करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। बहुत शुक्रिया।